बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। आज 5 अगस्त है, यौम इस्तेहसाल कश्मीर। आज से 3 साल कबल भारत ने 2019 में इसी दिन कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को ख़त्म किया और कश्मीर को यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर किया। उसके बाद हमने देखा कि कश्मीर के अंदर जुल्म और तशद्दुद और बर्बरियत की जो एक तवील दास्तान थी, वो उसमें नए बाब रकम किए गए। भारत ने कश्मीर के अंदर अपनी फ़ौज को खुली छूट दे दी। जिस नौजवान का दिल करता था उसको पकड़ के शहीद कर दिया जाता था और उसको दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया जाता था। छोटे बच्चों के सामने उनकी माँ और बहनों की इस्मत दरी की जाती थी। बच्चों के सामने उनके वालिदैन को शहीद किया जाता था, वालिदैन के सामने उनके बच्चों को शहीद किया जाता था, और दुनिया में ह्यूमन राइट्स के अलमबरदार खामोश रहे। पाकिस्तान ने क्या किया कश्मीरियों के लिए, और क्या कर सकता था पाकिस्तान, क्या करना चाहिए था और क्या करना पड़ेगा, प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे। और इसके लिए मुझे टेलीफोन पे ज्वाइन किया है शहरियार अफरीदी साहब ने, साबिक चेयरमैन है कश्मीर कमेटी के। शहरियार भी, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे मिजाज हैं? खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? रब्बे ज़ुल जलाल का करम, थैंक यू। शहरियार भी, सबसे पहले तो आज के दिन के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबसे पहले आपका शुक्रिया। मुहर्रम का महीना है, आजमाइश, इम्तिहानात, और सबसे बढ़कर ये एक दर्स और एक सोच अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आले बैत के जरिए तमाम इंसानियत को, और बिलखसूस अल्लाह और अल्लाह के महबूब खातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों को दी कि आपने हर हाल में कलमा हक पढ़ना है, जालिम के लिए खड़े होना है, मजलूम के सर पे हाथ रखना है। और आज उम्मत मुस्लिमा और बिलखसूस मुसलमानों का जो हाल है, वो हम जिस पस्ती की तरफ जा रहे हैं, उसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह है कि हमारा होने का यकीन अल्लाह के बजाय किसी और से होने की वजह से हम उस शिकंजे में आ गए। अल्लाह हमें शिकंजे से निकाले। यही मिसाल आज मकबूजा कश्मीर में हमें नजर आती है। इंसानी हकूक की पामाली और इंसानी हकूक तो जिस तरह बुलडोज किया हिंदुस्तान में, वो इंसानियत के नाम पे एक ऐसा तमाचा है। लेकिन बदकिस्मती से वो कौमें जो अपने आप को मुहज्जब कहती हैं, वो कौमें जो अपने आप को अक्ल कुल समझती हैं और ह्यूमन राइट्स के चैंपियंस अपने आप को डिक्लेयर करते हैं, वो ख्वाब गफलत में सो रहे हैं। और उनको ये एहसास नहीं कि आज की इस दुनिया में जो फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन है उसको कोई नहीं रोक सकता। इसके बावजूद हर हरबा इस्तेमाल हो रहा है कि किसी तरीके से इंसानियत की तब्दील का ये सिलसिला जारी है। बदकिस्मती से ये कहानी जो कि 1947 में यूएन बनने के बाद, 45 में यूएन बनने के बाद सबसे बड़ा जो दो मसले जिनको अक़वाम मुत्तहिदा के ऊपर बहुत बड़े सवालिया निशान बन गए, एक फ़लस्तीन और एक कश्मीर का। क्योंकि इंसानियत का ताल्लुक किसी मजहब से, किसी मसलक से, किसी सोच से, किसी इलाके से नहीं होना चाहिए। और कोई भी, नो वन इज अ चाइल्ड ऑफ अ लेसर गॉड, सब बराबर हैं। और अगर सब बराबर हैं, और जिसकी कमिटमेंट दी थी यूएन ने उससे पहले लीग ऑफ नेशन में, और लीग ऑफ नेशन क्यों फेल हुआ, उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि वहाँ पे जो कुछ जर्मनी के साथ हुआ वर्सेल्स ट्रीटी के बाद, उसने पूरी दुनिया को जिस तरह दो जंग अजीमों में मुब्तला किया, पूरी इंसानियत के लिए एक मिसाल है, खासकर दूसरी जंग अजीम। अब 1945 के यूएन बनने के बाद जो कमिटमेंट है, तो इट हैज बिकम अ स्कार ऑन द फेस ऑफ यूएन। एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि आप मकबूजा कश्मीर के लोग इंसान है, छोड़े उनका क्या है क्या नहीं है, उनको इंसानी बुनियादों पे उनको परखना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए कि एक बहुत बड़ी मंडी है, दुनिया की दूसरी बड़ी मार्केट है, दुनिया की सबसे बड़ी एक ऐसी जमहूरियत है जो इंसानियत के नाम पे दबा है, और वो अपने आप को सेकुलर कहते हैं। बिल्कुल सेकुलर नहीं है वो। आज वो फाशिस्ट हुकूमत है जिसने इंसानों को बुनियादी हकूक से ना सिर्फ पामाल किया, बल्कि उन पर अब आज एक दुनिया शर्म के मारे सर झुकाए बैठी है कि ये लोग किस तरीके से दुनिया की मुहज्जब दुनिया इनको तस्लीम कर रही है, और ये उनके ग्रुप का अहम रुकन है। तो ये 5 अगस्त 2019 के बाद जो हुआ,
3 سال. How is it possible? جائیں یورپ اور امریکہ کے ایک کتے کو پتھر مار کے دکھائیں کہ وہ آپ کے ساتھ کرتے کیا ہیں. یہاں پہ عزت پہ پامال ہو رہی ہے, یہاں مسجدوں کو شہید کر کے مندر بنائے جا رہے ہیں, یہاں چھوٹے بچوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ انسانی تاریخ میں اس کی مثال نہیں بنتی. ریپ ہیز بیکم اے ٹول. ڈیموگرافک ٹیررزم, کلچرل ٹیررزم, انفارمیشن ٹیررزم. EU ڈسنفو لیب نے جس طرح ان کو ایکسپوز کیا, جھوٹ پھیلایا گیا, فیک نیوز, اور پھر ایک ایسا انسانی حقوق کی ایک اور مثال جو حق کی آواز اٹھائے, جرنلسٹ ہو, کوئی فلم تھراپسٹ ہو, جو کوئی ایسا بندہ جو انسانی حقوق پہ بات کرے. تہاڑ جیل اس کا ٹھکانا ہے اور اس کو جیلوں میں اور کنسنٹریشن کیمپس. یہ کون سی منطق ہے کہ آپ یہ ان کو کہہ رہے ہیں دنیا کو کہ جی 8-10 سال سے بچے سے لے کر 35-40 سال تک ان کے دماغوں پہ ہم کام کر رہے ہیں. لیکن سلام ہے کشمیریوں کو, ان کی شجاعت کو, ان کی بہادری کو, ان کی عزت کو, کہ نہ ان کی قیمتیں لگ رہی ہیں, نہ وہ بک رہے ہیں, نہ وہ جھک رہے ہیں. سو یہ بہت بڑا سوال یا نشان ہے آج کی دنیا کے لیے اور بالخصوص پاکستان کے لیے. بالکل سر, بھی آپ نے جو پاکستان کا ذکر کیا, so that we can become the voice of the unheard. آپ نے انٹرنیشنل کمیونٹی کا ذکر کیا, ان لوگوں کا ذکر کیا, ان ممالک کا ذکر کیا جو دنیا میں انسانی حقوق کے علمبردار بنے پھرتے ہیں, لیکن یہاں پر اپنی معیشت کو دیکھتے ہوئے انہوں نے یہاں پر آنکھیں بند کیے رکھیں. لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں گفتگو کا آغاز کہیں نہ کہیں اپنی ذات سے کرنا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے بطور چیئرمین کشمیر کمیٹی یا آپ کی گورنمنٹ نے, کیونکہ آپ لوگ گورنمنٹ میں تھے جس وقت یہ اسپیشل اسٹیٹس ختم کیا گیا, ایبروگیٹ کیا گیا آرٹیکل 370 کو, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں نے اپنے ٹینیور میں جو میکسیمم آپ کشمیریوں کے لیے کر سکتے تھے آپ لوگوں نے کیا؟ دیکھیے جی, ایک چیز, کیونکہ بہت اگلے پہ انگلی اٹھانا, تنقید کرنا بہت آسان ہے جی. ہاں, ہم نے کیا کیا؟ دیکھیے جی, کرنے والی ذات رب کی ہے, اور رب قرآن میں کہتا ہے کہ آپ نے نیک نیتی سے ایک چیز شروع کرنی ہے اور باقی فیصلے رب کے ہیں, میں کروں گا, رب کہتا ہے. ہم نے کیا کیا؟ 3 دفعہ پرماننٹ ممبرز آف سیکورٹی کاؤنسل میں اس کو اٹھایا, نمبر 1. نمبر 2, 2 دفعہ وہ OIC جس کے بارے میں کہا جاتا تھا, اور میں خود 76 UNGA سیشن میں فارن منسٹرز کے, OIC فارن منسٹرز کے اس میٹنگ کا حصہ تھا, جس میں جس دلیری سے OIC نے اس پر سٹینڈ لیا, اور نیو یارک جو انٹرنیشنل کیپٹل ہے 76 UNGA سیشن میں ان کی وہ سٹیٹمنٹ. پھر پریزیڈنٹ آزاد کشمیر اور میں along with the former minister شاہ محمود قریشی صاحب, ہم سیکرٹری UNGA سے ملے, ہماری سائیڈ لائنز ہوئی, ہم نے یورپ میں دنیا کے ہر فورم پہ اس مقدمے کو اٹھایا. پھر خان صاحب نے جس طرح اس کو, پرائم منسٹر صاحب نے اس کو لیڈ کیا, UNGA کے فورم سے لے کر ہر ایک فورم. اینڈ آن ٹاپ آف دیٹ, ڈونٹ فرگیٹ ون تھنگ, کہ 40 years of hosting of Afghan refugees, سیکرٹری جنرل UN کو ہم نے پہلے پرائم منسٹر UNGA جنیوا گئے ہیومن رائٹس کے حوالے سے, وہاں سے پھر سیکرٹری جنرل UN کو ہم نے پاکستان بلایا. پاکستان میں انہوں نے دنیا کو یہ باور کرایا کہ جتنے بھی مور اور لیس 18 کے قریب جو ریزولوشنز ہیں they are intact, کیونکہ ہندوستان فیک جھوٹ پروپیگنڈا یہ پھیلا رہا تھا کہ شاید خدا نہ خواستہ یہ بات ختم ہو چکی ہے. صرف میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ گلوبل لیول پہ انٹرنیشنل میڈیا, خاص کر وہ نیوز پیپرز, واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز, ان میں ادارے آنا, ان میں ایٹراسٹیز, وہ باربیرک اپروچ جو یہ فاشسٹ گورنمنٹ کر رہی ہے, اور مودی کو جس طرح ایکسپوز کیا, اس کی مثال نہیں ملتی. اینڈ دین ہمارا یہ الٹیمیٹ پلان اور آبجیکٹو تھا کہ نو ٹاکس until unless کہ 5 August 2019 سے پہلے والا سٹیٹس بحال نہیں کیا جاتا. ہم نے دنیا کو بتایا کہ پہلے کیا تھا کہ مورل, پولیٹیکل اینڈ ڈپلومیٹک. ہم نے کہا نہیں, آفٹر ریووکنگ آف 35A and 370 اب یہ
डेमोग्राफिक टेररिज्म है, ये जो सीज है, ये ऑपरेशन है, जो ये टिरनी है, अब इसमें एक और रुख, अब ये जो है ग्लोबल लेवल पे ये अब एक ऐसा एटम बम और वॉल्केनो बन गया है जिससे पूरी दुनिया के अमन को खतरा है. हमने दुनिया को ये बावर कराया, मेरे सबका प्राइम मिनिस्टर ने दुनिया को बावर कराया कि कश्मीर इज द फ्लैश पॉइंट, एंड फ्लैश पॉइंट फॉर अ रीजन कि इस खित्ते में हिंदुस्तान, चीन, पाकिस्तान एंड इफ इंक्लूड रशिया, 4 ममालिक के पास न्यूक्लियर डेटरेंस है और एक ऐसी हुकूमत है जो वहां पे मुसलमानों को नहीं, क्रिश्चियंस को, लोअर कास्ट हिंदूज को उनकी जिंदगी जीवन कर दी है. वो नेतन्याहू के उस फुटप्रिंट्स को फॉलो कर रहे हैं जो पैलेस्टाइन में गजा जरीको में हुआ. तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने हर फोरम पे हिंदुस्तान को एक्सपोज किया. और फिर सबसे इम्पोर्टेंट स्पोर्ट्स एंड कल्चर, कश्मीर प्रीमियर लीग, हमने स्पोर्टिंग मैप पे वर्ड को बज़ वर्ड हमने पिच किया कश्मीर को. और आपने देखा कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी पे प्रेशर डाला, उसने क्रिकेटिंग फ्रेटर्निटी, क्रिकेटिंग नेशंस पे प्रेशर डाला. उन्होंने और तो छोड़े, साउथ अफ्रीकन प्लेयर हर्षल गिब्स, मॉन्टी पनेसर, इन प्लेयर्स को रोकने की कोशिश की. हमने केपीएल करवाया कहाँ पे? मुजफ्फराबाद में. इंटरनेशनल प्लेयर्स आए, कमेंटेटर्स आए और जितना भी सपोर्ट स्टाफ था, they became the ambassadors. हमने कश्मीर के कल्चर को, कश्मीर की आइडेंटिटी को, कश्मीर की यूथ को, जो कि बड़ी वाइब्रेंट है, और सबसे बड़ी बात ये जो उनकी रेजिलियंस है, उनके लिए अब दुनिया एक किस्म की उनकी आवाज बन गई. और अब KPL 2 भी हो रहा है. हमने पाकिस्तान के की स्टार्स, लेजेंड्स, शाहिद अफरीदी, वसीम अकरम, शोएब अख्तर, इंजमाम उल हक, अब्दुल रज़ाक, मोहम्मद हफीज, हमने उमर गुल, हमने इन सब प्लेयर्स को इनके साथ एसोसिएट किया. यहाँ पे भी बात, इसके अलावा एक और चीज, हमने 365 डेज में यूएन के तमाम ह्यूमन राइट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हर दिन के हवाले से कश्मीर को लिंक किया. और कश्मीर में जो जेनोसाइड हो रहा है, जो एट्रोसिटीज हो रही है, रेप which has become a tool, हमने हिंदुस्तान का मसख शुदा चेहरा दुनिया के सामने रखा. एक और चीज जो मैं आपको यहाँ पे बताना बहुत जरूरी समझता हूँ, और वो ये है कि हमने एडवाइजरी बोर्ड्स बनाए. हमने एकेडेमिया, हार्वर्ड, स्टैनफोर्ड, दुनिया की टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज, वहां पे नैरेटिव बिल्डिंग होती है. कौमें मीडिया के अलावा एकेडेमिया के थ्रू नैरेटिव बिल्डिंग करती है, हमने उनको एंगेज किया. उसके बाद हमने दूसरा कल्चरल फ्रंट पे, स्पोर्ट्स एंड कल्चर में ऑलरेडी बता चुका हूँ. तीसरा डिजिटल, आप डिजिटल एरेना में आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, आप गूगल में सर्च करते हैं, इंडियन नैरेटिव आता है. हमने ट्विटर को, फेसबुक को पार्लियामेंट पे बुलाया, उनको एंगेज किया, उनको अकाउंटेबल कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड क्यों नहीं दे रहे. आप कोई कंटेंट आता है, आप कहते हैं कंटेंट रिमूव करो, आईडी ब्लॉक कर देते हैं, ये क्यों कर रहे. इसके अलावा हमने पीटीए, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के चेयरमैन, उनको और लॉ लीगल टीम को हमने कहा कि जी 220 मिलियन पीपल जो ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इस पे आप लीगल एक्शन नहीं कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड क्यों नहीं मिल रही. यहाँ पे भी फिर हमने 4 जो यूथ एम्बेसडर यूनिवर्सिटीज में बच्चों को एजुकेट किया, अवेयर किया कि भी लॉगर्स बने, ब्लॉगर्स बने, बिकम अ वॉइस ऑफ द अनहर्ड. फिर हमने ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के लिए ह्यूमन राइट्स की कमेटी बनाई. फिर हमने सबसे इम्पोर्टेंट जो एक नया कॉन्सेप्ट था, वो है कि दुनिया के तमाम पार्लियामेंटेरियंस, दुनिया की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जहां जहां ओवरसीज आबाद हैं, पाकिस्तानी और कश्मीरी, उनके थ्रू हमने ह्यूमन राइट्स पे उन पार्टीज की आइडियोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैनिफेस्टो के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने उनसे क्वेश्चन किया और फिर उसको लिंक किया कश्मीर. फिर हमने यूरोप में, अमेरिका में वो कश्मीरी और पाकिस्तानी निजात पार्लियामेंटेरियन, उनको रीच आउट किया. और फिर डिप्लोमेटिक टीम्स को पाकिस्तान में, अक्रॉस दुनिया में, हमने उनको कहा कि लाइजॉन करें, लोगों को एजुकेट करें, इवेंट्स करें. सिर्फ ISPR का एक गाना नहीं आना, हमने हर लेवल पर हर किसी को एंगेज किया. और मेरे रब के फजल से हिंदुस्तान वाज एट द रिसीविंग एंड.
لیکن آج اپنے آپ کو عقل کل سمجھنے والے یہ امپورٹڈ ریجیم چینج کے جو کی اسٹیک ہولڈرز ہیں، امپورٹڈ گورنمنٹ جو ہے، انہوں نے کیا کیا؟ آج میرا سوال ہے بطور پاکستانی، بیکاز حکومتیں آنے جانے والی چیزیں ہیں، آج شہدائے کشمیر آج انکمپلیٹ ایجنڈا ہے، اور جس کو میرے اور اس ملک کے فادر آف دا نیشن نے شہ رکھا ہے، اس کے حوالے سے ان کی خاموشی، اس کے حوالے سے ان کا جو رول ہے، اس پر سوالیہ نشان اٹھ رہے ہیں. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کشمیر پہ کوئی کمپرومائز ہو تو ہی اینڈ شی از لیونگ ان اے فولس پیراڈائز. یہ ہمارا ایمان ہے، اس پہ کبھی کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا انشاءاللہ. ٹھیک اوکے شہریار بھی، اب دو چیزیں آخر میں، مجھے پتا ہے کہ آپ کا میں نے بہت زیادہ وقت لے لیا ہے. ایک تو یہ کہ آپ کے دور اقتدار میں یہ باتیں ہوتی رہیں کہ آپ کی گورنمنٹ کے ساتھ کسی ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں کہ ٹھیک ہے آپ اپنے حصے کے کشمیر کو تسلیم کر لیں، اور آہستہ آہستہ ود دا پیسج آف ٹائم آپ اس حصے کے بارے میں جو بات کرتے ہیں اس کو کم کریں تاکہ لوگ بولیں اور یہ اس کی یہ تقسیم ہو جائے. آپ بتا دیں کہ کیا کسی طرح کا کوئی انٹرنیشنل پریشر آپ کے اوپر بطور چیئرمین کشمیر کمیٹی یا آپ کی پارٹی پر تھا؟ دوسرا یہ آپ نے کہا کہ کرنٹ انڈین گورنمنٹ، بی جے پی گورنمنٹ نیتن یاہو کے فٹ پرنٹس کو فالو کر رہی ہے جو اس نے فلسطین میں کیا. ابھی ہم نے چند روز قبل ایک ویڈیو بڑی سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی جس میں پرائم منسٹر آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس اسرائیل کو تسلیم کرنے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور فلسطینیوں کے ساتھ ہماری محبت یقینی طور پر بہت زیادہ ہے، اور فلسطینی بھی ہم سے بہت محبت کرتے ہیں کیونکہ ہم نے ایک فرم سٹانس لیا ہے کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا. ہمارے پاسپورٹ پر یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کا ویزا یہاں پہ نہیں لگ سکتا. اور میں چونکہ آپ کی پرسنالٹی سے ہم سب یہی ایزیوم کرتے ہیں کہ آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، آپ امت مسلمہ پر جو اٹھنے والے جو مظالم ہیں ان کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں. آپ ایک تو تنویر الیاس صاحب کی اس بات پر کیا کمنٹ کریں گے جو انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر گفتگو ہونی چاہیے؟ سیکنڈلی، کیا کوئی پریشر تھا آپ کے اوپر انٹرنیشنل کمیونٹی کا کہ آپ لوگ کشمیر کے اسٹیٹس کو تسلیم کریں، آہستہ آہستہ کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائیں؟ دیکھیے جی، ایبسولوٹ از ناٹ از دی آنسر آپ کے پہلے کوشچن کا، کہ nothing on earth can challenge us, nothing on earth can change our approach when it comes to Kashmir. میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں یہ ہمارا ایمان ہے. یہ جب آپ ایمان کی بات کرتے ہیں تو جس طرح آپ کا ایمان اللہ اور اللہ کے محبوب پہ ہے، تو اللہ اور اللہ کے محبوب خاتم النبی کے بعد یہ ملک پاکستان اور انکمپلیٹ ایجنڈا کشمیر، یہ ہمارا ایمان ہے. تو اس پہ تو آپ اگلا سوچے بھی نہ. اور اس کے لیے میرے فارمر پرائم منسٹر صاحب چیئرمین تحریک انصاف کی اسٹیٹمنٹ، ان کی کمٹمنٹ پوری دنیا کے سامنے ہے. اس پہ اگر کوئی ایک شخص جو کوئی کنسرن یا کوئی اپریہنشن رکھتا ہو یا خدشات ہو تو اس کا پھر اللہ ہی حافظ ہے، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اب سردار تنویر صاحب ہو، شہریار آفریدی ہو یا کوئی اور ہو، دیکھیں پیلسٹائن پہ بھی میرا جواب وہی ہے جو میرے لیڈر کا ہے کہ ہم نے اللہ کو کیا جواب دینا ہے. پیلسٹائن، کیونکہ میں جب پیلسٹائن کے یہاں پہ تھوڑا سا میں آپ کو یہ ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ میں جب پیلسٹائن کے ایمبیسڈر صاحب کے پاس گیا تو انہوں نے مجھے ایک چیز بتائی جو میں آپ کو اور پوری قوم کے سامنے رکھ رہا ہوں آپ کے توسط سے. جی پلیز. آپ بے شک ان سے انکوائر کر لیں. انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ کا پاکستان کا اور عمران خان کا پیلسٹائن پہ احسان ہے. تو میں نے کہا جی مجھے بتائیں، آئی ووڈ لائک ٹو نو ہم نے کون سی ایسی چیز کی ہے. انہوں نے کہا جی جب اسرائیل تسلیم ہونے کی باتیں شروع ہوئی اور پاکستان پر بھی یہ ایک پرسپشن کریٹ کی گئی تو محمود عباس صاحب نے اپنی ٹیم کو کہا کہ خان صاحب پرائم منسٹر آف پاکستان اس کو ایڈریس کریں گے، تو جب وہ ایڈریس کریں تو میں وہ لائیو ان کا دیکھنا چاہتا ہوں کہ ان کا سٹینڈ کیا ہے کشمیر پہ، پیلسٹائن پہ سوری. تو محمود عباس صاحب نے ان کو لائیو دیکھنے کے بعد کہا کہ بھائی ہمارا اور پیلسٹائن کا پیلسٹائن کاز سے کمٹمنٹ اتنی بڑی اتنی تقویت ملی جیسے ہم پہلے دن سے جو ہمارے فور فادرز نے جو کمٹمنٹ شو کی تھی. تو دیکھیں اصل چیز ہے کیا، کوئی بھی شخص نو بڈی از ابو لا، کوئی پاکستان کے نیشنل سیکورٹی، نیوکلیر اینڈ کشمیر is the baseline of Pakistan. And when it comes to Palestine, as a nation ہمیں بڑی ایک چیز کلیئر کرنی چاہیے، کوئی ایک سنبش نہ ہو.
पैलेस्टाइन पे हमारी क्या कमिटमेंट है। जब तक पैलेस्टाइन को इसराइल वो तमाम गजा जरीको वो तमाम एरियाज जो ऑक्युपाई किए उनको वहां पे जो सेटलमेंट किए वहां से पीछे नहीं हटते, पैलेस्टाइन के जो जेन्युइन उनके डिमांड्स हैं वो कंप्लीट नहीं करते, उस वक्त तक कोई तसव्वुर भी ना करे। बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। शेरर भाई आखिर में यस मतलब सिर्फ वन लाइनर, क्या कोई प्रेशर था आपके ऊपर? ये तो आपने कहा कि हमारा ईमान है कि कश्मीर के हवाले से जो हमारा फर्म स्टांस है हम उसके ऊपर खड़े रहेंगे, लेकिन क्या कोई इंटरनेशनल कम्युनिटी में प्रेशराइज किया? अल्हम्दुलिल्लाह ना किसी में जुर्रत है, ना हमसे मुझसे मेरी जो इंफॉर्मेशन उस तकरीबन 2 साल में चेयरमैन कश्मीर कमेटी रहा हूँ, ऐसी चीज ना मैंने सुनी ना देखी और ना मुझे इसका कोई पता है। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया शहरियार भी, आपने प्रोग्राम के लिए खुसूसी तौर पर वक्त निकाला। नाज़रीन, शहरियार अफरीदी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी इस दुआ के साथ कि कश्मीरी बहुत जल्द आज़ाद फिजाओं में हमारे साथ सांस लेंगे हैदर हयात खान, और ग्लोबल टाइम्स पाकिस्तान की टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान।